मसीह यीशु के अजीम और कादर और जलाली नाम में तमाम फजल टीवी देखने वालों को सलाम। मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद का कि उसने मुझे आज फजल बख्शा, तौफीक बख्शी कि मैं इस जगह पर खुदा की खिदमत कर सकूँ और खुदावंद के नाम को जलाल दे सकूँ। उसके बाद मैं शुक्रगुजार हूँ पास्टर इमरान फजल का, उनकी मिसेस, अपनी बहन का। शुक्रगुजार हूँ कि आज उनकी टीम के साथ मिलकर यहाँ पर खिदमत कर सकूं। आइए हम सब मिलकर दुआ करें, अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस के नाम से प्यारे आसमानी बाप, आज सुबह हम सब मिलकर तेरा शुक्र करते हैं और तेरे नाम की तारीफ़ और तमजीद करते हैं। शुक्रगुजारी करते हुए तेरे फाटकों में और हमद करते हुए तेरी बारगाह में दाखिल होते हैं। सो खुदा रूह कुदस, आज सुबह हम सब मिलकर तुझे दावत देते हैं, आ और हमारी मदद फरमा, हमारी रहनुमाई फरमा और फतह से बढ़कर गलबा बख्श देना। सारी टीम को जो इस वक्त मौजूद है उन सब पर खुदा रूह कुदस हम तुझे मांगते हैं, दावत देते हैं। मदद फरमा, रहनुमाई फरमा और तमाम सुनने वालों पर खुदा रूह कुदस आप खुद नाज़िल होना और उन सब की मदद करना, रहनुमाई करना, यीशु मसीह के नाम से आमीन। आइए हम सब मिलकर कलाम मुकद्दस में से मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील, उसका 6 बाब और उसकी 25वीं आयत से लेकर 34वीं आयत तक तिलावत करेंगे। कलाम मुकद्दस में यूँ मरकूम है, इसीलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि अपनी जान की फ़िक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे, और ना अपने बदन की कि क्या पहनेंगे। क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं? हवा के परिंदों को देखो, ना बोते हैं, ना काटते हैं, ना कोठरियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे ज़्यादा कदर नहीं रखते? तुम में से ऐसा कौन है जो फिक्र करके अपनी उम्र में एक घड़ी भी बढ़ा सके? और पोशाक के लिए क्यों फिक्र करते हो? जंगली सोसन के दरख्तों को गौर से देखो कि वो किस तरह बढ़ते हैं। वो ना मेहनत करते हैं, ना काटते हैं, तो भी मैं तुमसे कहता हूँ कि सुलेमान भी बावजूद अपनी सारी शान और शौकत के उनमें से किसी की मानिद मुलव्वस ना था। बस जब खुदा मैदान की घास को, जो आज है और कल तंदूर में झोंकी जाएगी, ऐसी पोशाक पहनाता है, तो ऐ कम एतकादो, तुमको क्यों ना पहनाएगा। इसीलिए फिक्रमंद होकर ये ना कहो कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे, क्योंकि इन सब चीज़ों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं, और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीज़ों के मोहताज हो। बल्कि पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो, तो ये सब चीज़ें भी तुमको मिल जाएंगी। बस कल के लिए फ़िक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए आप फ़िक्र करेगा। आज के लिए आज ही का दुख काफ़ी है। खुदा उनके पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। सो मेरे अजीज़ों, आइए हमने कलाम मुकद्दस में से जो हिस्सा तिलावत किया है इस पर गौर करें। यीशु मसीह इस हिस्से के अंदर हमारी तवज्जो किसी तरफ लगाना चाह रहे हैं। एक उभरता हुआ पॉइंट्स इन 10 आयात के अंदर 6 मरतबा यीशु मसीह ने एक ही लफ्ज़ का जिक्र किया है। वो लफ्ज़ है फ़िक्र। 10 आयात के अंदर यीशु ने 6 मरतबा फ़िक्र का जिक्र किया है। क्यों? आज हम देखते हैं बनीनो इंसान इस कदर पिसा हुआ है, इस कदर फ़िक्रों के अंदर है। हम अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें, अपने इर्द गिर्द गौर करें। हमारे अंदर इतनी परेशानियां, इतनी फ़िक्रें हैं, हम फ़िक्रों के नीचे दबे हुए हैं। सो यीशु मसीह इन फ़िक्रों से हमें निकालना चाहता है और हमारी तवज्जो किसी और तरफ दिलाना चाहता है।
کلام مقدس میں سے ہم نے پڑھا 25ویں آیت میں لکھا ہے، اسی لیے میں تم سے کہتا ہوں. ہم اس لفظ پر غور کریں، اسی لیے میں تم سے کہتا ہوں. کوئی شخص ہی نہیں کہہ رہا، کوئی پاسٹر، کوئی مبشر، کوئی بشپ یہ لفظ نہیں کہہ رہا. یسوع مسیح کہہ رہا ہے کہ اسی لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ اپنی جان کی فکر نہ کرنا. کیوں فکر نہ کرنا؟ یعنی کہ جو زندگی، جو لائف خدا نے بنی نوع انسان کو دی تھی، اس میں فکر تھی، اس میں پریشانی تھی، اس میں بیماری تھی؟ نہیں. اسی لیے یسوع مسیح نے 6 مرتبہ ذکر کیا ہے فکر کا. فکر نہ کرنا، فکر نہ کرنا، فکر مند ہو کر یہ نہ کہو، یہ نہ کہو. آج ہم فکروں کے نیچے دبے ہوئے ہیں، اور ہماری سب سے پہلی فکر بدن کی فکر کرتے ہیں. کلام مقدس میں سے یسوع مسیح نے فرمایا اپنے بدن کی فکر، اپنی جان کی فکر، اور اس کے بعد اپنی بیوی کی فکر، اپنے بچوں کی فکر، اپنے بھائیوں کی، بہنوں کی فکر، اپنے ماں باپ کی فکر. اس قدر ہم سیلفش ہو گئے ہیں کہ ہماری فکریں ہمیں دبوچے ہوئے ہیں، اور یسوع مسیح ہماری توجہ کسی اور طرف دلانا چاہتے ہیں. یسوع مسیح کہہ رہا ہے کہ اسی لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ اپنے بدن کی فکر نہ کرنا کہ کیا پہنیں گے، اپنی جان کی فکر نہ کرنا کہ ہم کیا کھائیں گے یا کیا پیئیں گے، اور نہ اپنے بدن کی کیا کیا پہنیں گے. آج ہم بنی نوع انسان ان 3 چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. صبح سے لے کر شام تک ان 3 چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں. کھانا، پینا، کپڑا، ان تینوں چیزوں کے پیچھے ہم ہر روز صبح اٹھتے ہیں، شام تک ان تینوں چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں. اور یسوع مسیح کیا کہہ رہا ہے کہ میں تم سے اسی لیے کہتا ہوں کہ اپنی جان کی فکر نہ کرنا. ہم اپنی فکر میں ہیں. آئیے ہم دیکھیں کہ یہ فکر آئی کہاں سے ہے، کیوں ہم اتنی فکر کرتے ہیں. کلام مقدس میں سے ہم غور کریں گے. پیدائش کی کتاب، جو لائف، جو زندگی خداوند خدا نے بنی نوع انسان کو دی تھی، اس میں فکر نہیں تھی. کلام مقدس میں سے ہم دیکھتے ہیں پیدائش کی کتاب، اس کا 2 باب اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، اور خداوند خدا نے مشرق کی طرف عدن میں ایک باغ لگایا، اور انسان کو جسے اس نے بنایا تھا وہاں رکھا. اور خداوند خدا نے ہر درخت کو جو دیکھنے میں خوشنما اور کھانے کے لیے اچھا تھا اور زمین سے اگایا، اور باغ کے بیچ میں حیات کا درخت اور نیک اور بد کی پہچان کا بھی درخت لگایا. اور ہم کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں پیدائش کی کتاب، اس کا 3 باب اور اس کی پہلی آیت میں ہم دیکھتے ہیں. کلام مقدس میں لکھا ہے، اور سانپ جو کل دستی جانوروں میں سے جن کو خداوند خدا نے بنایا تھا چلاک تھا، اور اس نے عورت سے کہا کیا واقعی ہی خدا نے کہا ہے کہ باغ کے کسی درخت کا پھل تم نہ کھانا؟ عورت نے سانپ سے کہا کہ باغ کے درختوں کا پھل تو ہم کھاتے ہیں، پر جو درخت باغ کے بیچ میں ہے اس پھل کی بابت خدا نے کہا ہے کہ تم نہ تو اسے کھانا اور نہ چھونا، ورنہ مر جاؤ گے. تب سانپ نے عورت سے کہا کہ تم ہرگز نہ مرو گے، بلکہ خدا جانتا ہے کہ جس دن تم اسے کھاؤ گے تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی، اور تم خدا کی مانند نیک اور بد کے جاننے والے بن جاؤ گے. عورت نے جو دیکھا کہ وہ درخت کھانے کے لیے اچھا اور آنکھوں کو خوشنما معلوم ہوتا ہے اور عقل بخشنے کے لیے خوب ہے، تو اس پھل میں سے لیا اور کھایا اور اپنے شوہر کو بھی دیا اور اس نے بھی کھایا. ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ خدا نے بنی نوع انسان کو بنایا، مشرق کی طرف ایک باغ لگایا، اچھے سے اچھا پھل جو دیکھنے میں خوشنما اور کھانے کے لیے اچھا تھا، ہر ایک چیز پر بنی نوع انسان کو اختیار دیا.
छठे दिन खुदा ने इंसान को बनाया। हम पैदाइश की किताब उसके पहले बाब की 26वीं आयत में देखते हैं, खुदा ने कहा कि आओ हम इंसान को अपनी शबीह पर, अपनी सूरत पर बनाएं। और खुदा ने कुल कायनात को बनाकर इंसान को बरकत दी। इंसान को कहा कि फलो और बढ़ो और इस जमीन को मामूरो, महकूम करो। खुदा ने सब कुछ बनाकर बनी नौ इंसान के हवाले कर दिया। और यहां पर हम देखते हैं कि सांप ने उसको बकाया और उसने खा लिया। यहां पर हम देखते हैं कि यहां पर वो सेल्फिश हो रही है, खुद गर्जी का मुजाहरा कर रही है, हालांकि खुदा ने सब कुछ बनी नौ इंसान को दिया था। ना तो हम देखते हैं आदम को परेशानी होती थी कि सुबह मैंने जल्दी काम पर जाना है, ना हवा को परेशानी होती थी कि सुबह जल्दी उठना है, गैस नहीं आ रही, वगैरह वगैरह। जो लाइफ खुदा ने आदम और हवा को दी थी उसमें फिक्र नहीं थी, ना काम की फिक्र थी, ना किसी और चीज की, ना खाने की, ना पीने की, ना पहनने की। इन तीनों चीजों की फिक्र नहीं थी, जिसका हमने मत्ती की अंजील में पढ़ा है। इसलिए अपनी जान की फिक्र ना करना कि क्या खाएंगे, क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे। यहां पर हम देखते हैं कि ना तो इनको खाने की फिक्र है और ना इनको पीने की फिक्र है और ना पहनने की फिक्र है। और हम देखते हैं कि खुदा ने इनको खूबसूरत लाइफ दी, अबंडेंट लाइफ दी, अब्दी जिंदगी बख्शी इनको। तो किस तरह बनी नौ इंसान को फिक्र आई? सो हम देखते हैं कि उन दोनों ने खाया और अपने शौहर को भी दिया और उसने खाया। तब उन दोनों की आंखें खुल गईं। तब क्या हुआ? उन दोनों की आंखें खुल गईं और उनको मालूम हुआ कि वो नंगे हैं, और उन्होंने अंजीर के पत्तों को सीकर अपने लिए लुंगियां बनाई। क्या किया? अंजीर के पत्तों को सीकर अपने लिए लुंगियां बनाई। सो पहली दफा इंसान को इस जगह पर फिक्र आई, टेंशन आई। इससे पहले जब तक वो फरमाबरदार थे, खुदा के हुक्म में थे, तब तक उनके ऊपर फिक्र, टेंशन, खाने की, पीने की, पहनने की कोई फिक्र नहीं थी। और जैसे ही उन्होंने नाफरमानी की, उन्हें सबसे पहली फिक्र हुई, उनको मालूम हुआ कि हम नंगे हैं। सो इसी बात को मद्देनजर रखते हुए यीशु मसीह ने 6 मर्तबा फिक्र का जिक्र किया है। इसीलिए मैं तुमसे कहता हूं कि अपनी जान की फिक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे, और ना अपने बदन की कि क्या पहनेंगे, क्योंकि जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर है। यीशु मसीह इस जगह पर इन बातों को हाईलाइट कर रहे हैं कि अपनी जान की फिक्र ना करना कि क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे। क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं? यीशु मसीह उनको याद दिला रहे हैं। और यीशु मसीह ने कहा कि हवा के परिंदों को देखो, हवा के परिंदों को देखो, ना वो बोते हैं, ना कोठरियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। सो इस जगह पर भी यीशु मसीह मेरी और आपकी तवज्जो पीछे की तरफ लगा रहा है, उस लाइफ की तरफ जो हम खो चुके हैं। यीशु मसीह चाहता है कि हम दोबारा उस लाइफ में बहाल हों। इसीलिए उसने कहा कि हवा के परिंदों को देखो, यानी कि वो तवज्जो उस तरफ पर लगा रहा है कि अपनी उसी जिंदगी को याद करो। वहां पर ना तो खाने की परेशानी थी, ना पीने की, ना पहनने की, किसी चीज की परेशानी नहीं थी। सो ना वो काटते, ना बोते, ना कोठरियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप, हमारी और आपकी तवज्जो भी मसीह आसमानी बाप की तरफ दिला रहा है। हमारी तवज्जो आसमान की तरफ दिला रहा है। हम नीचे जमीन पर है और नीचे हम घूमते रहते हैं और आदमियों की तरफ देखते रहते हैं।
اس لیے ہمارا دل فکروں سے بھرا پڑا ہے، اور داؤد کہتا ہے کہ جب میرے دل میں فکروں کی کثرت ہوتی ہے تو تیری ہی تسلی میری جان کو شاد کرتی ہے۔ یسوع مسیح آپ کی اور میری توجہ میرے عزیزو آسمانی باپ کی طرف دلا رہا ہے۔ ہمارا دھیان اوپر جاتا نہیں، ہم نے کبھی بھی آسمان کی طرف نگاہیں کر کے دیکھا ہی نہیں، ہم زمین پر ہے اور ہم زمینی چیزوں کی تلاش میں رہتے ہیں۔ خداوند آپ کی اور میری توجہ آسمان کی طرف دلانا چاہ رہا ہے کہ ہم کیا کریں، اپنی ساری فکریں اس پر ڈالیں۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے 27ویں آیت میں، یسوع مسیح کہتا ہے کہ تم میں سے ایسا کون ہے جو فکر کر کے اپنی عمر میں ایک گھڑی بھی بڑھا سکے؟ اور پوشاک کے لیے کیوں فکر کرتے ہو؟ جنگلی سوسن کے درختوں کو غور سے دیکھو، وہ کس طرح بڑھتے ہیں، نہ محنت کرتے ہیں نہ کاٹتے ہیں۔ تو بھی میں تم سے کہتا ہوں کہ سلیمان باوجود اپنی ساری شان و شوکت کے ان میں سے ایک کی مانند ملوث نہ تھا۔ پس جب خدا میدان کی گھاس کو جو آج ہے اور کل تندور میں جھونکی جائے گی ایسی پوشاک پہناتا ہے تو اے کم اعتقادو تم کو کیوں نہ پہنائے گا۔ میرے عزیزو، آج ہم غور کریں، مسیح آپ کی اور میری توجہ دلا رہا ہے خدا باپ کی طرف کہ ہم فکر نہ کریں۔ ہم فکر کر کے کچھ نہیں کر سکتے۔ جب ہم فکر کر کے اپنی زندگی میں، اپنی عمر میں ایک گھڑی بھی بڑھا نہیں سکتے، تو کلام مقدس فرماتا ہے کہ جب اتنی چھوٹی سی بات نہیں کر سکتے تو کیوں فکر کرتے ہو؟ جب خدا کہہ رہا ہے کہ جنگلی گھاس سوسن کے درختوں کو دیکھو جو آج ہیں اور کل تندور میں جھونکے جائیں گے، جب خدا ان کی اتنی فکر کرتا ہے تو تیری اور میری فکر خدا کیوں نہیں کرے گا؟ اور آپ کی اور میری فکر خدا ضرور کرتا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ تمہاری قدر تو ان سے زیادہ ہے۔ یسوع مسیح نے فرمایا کہ اے کم اعتقادو تم کو کیوں نہ پہنائے گا۔ اور 31ویں آیت میں لکھا ہے اسی لیے فکر مند ہو کر یہ نہ کہو کہ ہم کیا کھائیں گے، کیا پئیں گے یا کیا پہنیں گے، کیونکہ ان سب چیزوں کی تلاش میں غیر قومیں رہتی ہیں، اور تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے کہ تم ان سب چیزوں کے محتاج ہو۔ بلکہ تم پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں تم کو مل جائیں گی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کریں۔ خدا کی بادشاہی، خدا کی راست بازی یسوع مسیح ہے۔ یسوع مسیح کی تلاش کریں۔ کیا وہ آپ کی زندگی میں آ گیا ہے؟ اگر وہ آپ کی زندگی میں ہے تو آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور پہلا پطرس اس کے 5ویں باب کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، پطرس روح القدس کی ہدایت سے فرماتا ہے، لکھتا ہے، اپنی ساری فکریں اسی پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے، اس کو تمہارا خیال ہے۔ خدا کو آپ کی اور میری فکر ہے، وہ آپ کی فکر کرتا ہے، اس کو آپ کا خیال ہے۔ اپنی ساری فکریں، جتنی بھی آپ کی فکریں ہیں اس پر ڈال دیں، وہ آپ کی فکر کرنے کے لیے تیار ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے، پہلے تم اس کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں تم کو مل جائیں گی۔ آج مجھے اور آپ کو میرے عزیزوں یسوع مسیح کی تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ اور کلام مقدس میں 34ویں آیت میں لکھا ہے، پس کل کے لیے فکر نہ کرو کیونکہ کل کا دن اپنے لیے آپ فکر کر لے گا۔ آج کے لیے آج ہی کا دکھ کافی ہے۔ کل کے لیے فکر نہ کریں۔ ہم کل کے لیے فکر مند ہیں۔ ہم کل کی فکر کر کے اپنے آج کو کھو دیتے ہیں۔ ہم میرے عزیزو مسیح یسوع کی بات کو مانیں، کلام مقدس پر غور کریں۔ پس کل کے لیے فکر نہ کرو کیونکہ کل کا دن اپنے لیے آپ فکر کرے گا۔ آج کے لیے آج ہی کا دکھ کافی ہے۔ یسوع مسیح نے فرمایا کہ میں اسی لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت سے پاؤ۔ اور یسوع مسیح نے فرمایا ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔
सो यीशु मसीह आपको और मुझको ढूंढने आया है, नजात देने के लिए आया है। हम सब मिलकर गौर करें। कलाम मुकद्दस में हमने 32वें आयत में पढ़ा कि बल्कि पहले तुम उसकी बादशाही और रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सब चीज़ें तुमको मिल जाएंगी। यीशु मसीह ने कहा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। यीशु मसीह ज़मीन पर आ चुका था, इसलिए उसने कहा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। आपको और मुझको तौबा करने की ज़रूरत है। फ़िक्रमंद होकर ये कहने की ज़रूरत नहीं कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे, क्योंकि इन सब चीज़ों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीज़ों के मुहताज हो, यानी ज़रूरत है आपको। वो सब कुछ जानता है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि मैं जवान था और अब बूढ़ा हूं तो भी मैंने सादक को बेकस और उसकी औलाद को टुकड़े मांगते नहीं देखा। शेर बब्बर के बच्चे भूखे और हाजतमंद हो सकते हैं, लेकिन खुदावंद के तालिब किसी नेमत के मुहताज ना होंगे। अगर हम मेरे अजीजों खुदावंद के तालिब हैं तो हम किसी नेमत के मुहताज ना होंगे। शेर बब्बर के बच्चे भूखे और हाजतमंद हो सकते हैं, लेकिन खुदावंद के तालिब किसी नेमत के मुहताज ना होंगे। आज के लिए आज ही का दुख काफ़ी है। सो मेरे अजीज़ों, कल के लिए फ़िक्र ना करें। हम अपने कल के चक्कर में अपने आज को गवा बैठते हैं। आदम और हवा को हम देखते हैं पैदाइश की किताब में, उन्होंने कल की फ़िक्र की कि हम नेक और बद की पहचान करने वाले बन जाएंगे, हम खुदा की मानद बन जाएंगे। लेकिन खुदावन ने पहले ही उनको अपनी मानद बनाया था। खुदा ने कहा था कि आओ हम इंसान को अपनी शबी अपनी सूरत पर बनाएं, और इब्लीस ने उनको मिसगाइड किया और उनको खुदा के प्लान से बाहर कर दिया, खुदा के हाथ के नीचे से निकाल दिया। और कलाम मुकद्दस फरमाता है पास खुदा के कवियात के नीचे फरोतनी से रहो ताकि वो तुम्हें वक्त पर सर बुलंद करे। वो खुदा के हाथ के नीचे थे, लेकिन इब्लीस ने उनको खुदा के हाथ से निकाल दिया। सो आइए हम अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें। क्या हम खुदा के हाथ के नीचे हैं? क्या हम उस ज़िंदगी में दोबारा दाखिल हो चुके हैं जो यीशु मसीह देने के लिए आया? यीशु मसीह ने फरमाया, क्या चोर नहीं आता चुराने, मार डालने और हलाक करने को? मैं इसीलिए आया कि तुम ज़िंदगी पाओ और कसरत से पाओ। खुदा आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।